नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा जब से इन्होंने मनसब संभाला है, इनको कहा जाता है कि ये मुस्लिम लीग नवाज की तरफदारी करते हैं और उनके मर्जी के फैसले सुनाते हैं और दूसरी जानब PTI को सजाएं पे सजाएं सुनाते हैं और PTI को तनकीद का निशाना बनाते हैं। आज बड़ी अदालत में महर कानून बैरिस्टर एतजाज हसन और महर कानून हामिद खान और काजी फैज़ ईसा आमने सामने एक दफ़ा वीडियो मुलाज़ा फरमाए, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। ये एटीट्यूड नहीं आपका होना चाहिए सर, ये बात नहीं, बस ठीक है, ये बात नहीं, एक असूली बात, असूल की बात हो गई, आप हमें पे भरोसा नहीं है, चाहता हूं आपने इस तरह उसको वो जो अगर देखें, अगर आपको तनकीद करना आप करते रहे, मैं कम अज कम आई हैव नो ऑब्जेक्शन एंड नो रिक्वेस्ट फॉर अ फुल कोर्ट, आई एम परफेक्टली satisfied with this court. इसके बाद अपील भी की अगर होगा, अब वो अपील का भी हक आ गया तो उसके हवाले से there will be a second chance, 2 chances मिलेंगे हमें। So इसमें मुझे तो एतराज इसमें नहीं है, बट मैं ये अर्ज करूँगा, माशाल्लाह आपने बड़ी पॉजिटिव बात की, आपने नहीं, आपने बड़ी पॉजिटिव बात की। मैं एक एतराज करना चाहता हूँ, सभी पॉजिटिव बात, नेगेटिव बात की, मेरे सारे दोस्त जो हैं मेरे साथ खड़े हुए, they have taken offense। मैंने आपसे खड़े होके यही बात को करना चाहिए थी। मैं चाहता हूँ आपने इस तरह उसको वो जो अगर देखें, अगर आपको तनकीद करना आप करते रहे, मगर बेहतर काम है कि रोस्टरम पे आके बात की जाती है, वहां से कोई खड़े होके वहां से हम नहीं सुनते, ये तो हमने आपसे सीखा है। अच्छा चलें, अब आई डोंट वांट टू डू दिस इफ वी आर जस्ट गिविंग अ डेट। मेरी पिटीशन जो वो पार्टी बनने की नहीं है, वो पिटीशन ऑन इट्स ओन it stands on its own feet। सारी पिटीशंस वही हैं, उसमें नोटिस कर दें, क्योंकि फिर ये ना रहे कि किसको करें नोटिस। देखिए, हमारा इसमें आइडिया ये था कि आप सबकी जो भी प्रपोजल्स हैं, यू कैन लुक एट द हाई कोर्ट ने जो कहा है, जो आप सजेस्ट करते हैं, एक कंसोलिडेटेड बन जाए, जिस तरह माय लॉर्ड ने कहा, बहुत ही अच्छा होगा, लेकिन आप प्रपोजल्स दे दें, वी कैन डिस्कस दैट ऑन द 6th। सो वी आर ऑल, द होल थिंग इज जनरेटिंग टुवर्ड्स अ प्रोसीजर ना, तो वो बन जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा, आसान हो जाएगा। Most of the petitions we have already submitted that this matter may be taken up by the entire full court. Actually, the impression that I carried on the last state of hearing, when हमें पे भरोसा नहीं है, there is going to be a full court today. आप पे हमें पे भरोसा नहीं है, because last time it was observed by the Honorable Chief Justice। हम पे भरोसा नहीं है। नहीं सर, ये बात नहीं, बस ठीक है, ये बात नहीं, एक असूली बात है, असूल की बात हो गई थी, जरा सुन लीजिए, जरा सुन लीजिए हजूर। लास्ट टाइम ये हुआ था कि जितने अवेलेबल जजेस हैं जी, ये आज हम फुल कोर्ट हिस्ट्री नहीं बना सके। आपको बैठते हुए मैंने बताया कि 2 जजेस अवेलेबल नहीं है, हम क्या करें? तो जो अवेलेबल फुल कोर्ट मींस दोज अवेलेबल जजेस आफ्टर द फुल कोर्ट, ऐसे ही होता रहा, चाहे जस्टिस खान साहब चौधरी वाले केस में 13 जजेस। अब ये जो हमने जो आज पूरे दिन जो बात थी की तो फिर ये तो बेकार हो गई ना, दोबारा शुरू होगी तो चलता ही रहेगा फिर हमेशा के लिए केस। हम चाह रहे हैं जल्दी करें इसको, एकदम फॉर्म कर लें। मैं कम अज कम आई हैव नो ऑब्जेक्शन एंड नो रिक्वेस्ट फॉर अ फुल कोर्ट, आई एम परफेक्टली satisfied with this court। इसके बाद अपील भी की अगर होगा, अब वो अपील का भी हक आ गया तो उसके हवाले से there will be a second chance, 2 chances मिलेंगे हमें। सो इसमें मुझे तो एतराज इसमें नहीं है, बट मैं ये अर्ज करूँगा, माशाल्लाह आपने बड़ी पॉजिटिव बात की, आपने नहीं, आपने बड़ी पॉजिटिव बात की। मैं एक एतराज करना चाहता हूँ, सभी पॉजिटिव बात, नेगेटिव बात की, मेरे सारे दोस्त जो हैं मेरे साथ खड़े हुए, they have taken offense। मैंने आपसे खड़े होके यही बात को करना चाहिए थी। मैं चाहता हूँ आपने इस तरह उसको वो जो अगर देखें, अगर आपको तनकीद करना आप करते रहे, मगर बेहतर काम है कि रोस्टरम पे आके बात की जाती है, वहां से कोई खड़े होके वहां से हम नहीं सुनते, ये तो हमने आपसे सीखा है। अच्छा चलें, अब आई डोंट वांट टू डू दिस इफ वी आर जस्ट गिविंग अ डेट। व्हाट इज द डेट? Tuesday, May 7th at 11:30। जी अच्छा, इसमें लिखें एक चीज से बिफोर नहीं, एक मैंने वो ऑर्डर से पहले एक पॉइंट ऑफ क्लैरिफिकेशन आई हैव चेक्ड।
وہ اس پریس کانفرنس میں مس کنڈکٹ کی بات نہیں کی تھی, لا منسٹر نے بھی نہیں کی تھی. ٹھیک ہے, اور اگر کی تھی تو میں تو کم از کم اس کو بالکل نہیں انڈورس کر سکتا. اچھا یہ اب کہہ رہے ہیں کہ کی تھی, بٹ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ دوسری سائڈ پہ کھڑے ہیں تو میں آرڈر کر لیں, بٹ اگر کی تھی تو اس بالکل اس کیس میں کوئی دوسرا سائڈ نہیں, اس کیس میں سب ایک سائڈ. وہ میں نے ایک ریفرنس دیا تھا تو اس ایک بات میں کرنا چاہوں گا, اس پہ کوئی سائڈ نہیں. یہ ایٹیٹیوڈ نہیں آپ کا ہونا چاہیے کہ کہنا ہے ریٹیل دی آرڈر پلیز اس میں لکھیے happened on your watch, whatever has happened on previous watches or on your watch, please let me dictate the order, has to be addressed. یہ سجیشن آپ سے مانگ رہے تھے, نوٹس تو ہونے چاہیے. جی جو پٹیشن ہماری دیکھیے نا, ایک چیز سن لیجئے گا نا, صرف ایک ہی ایشو ہے, how to secure independence of judiciary and how to ensure that the executive and the organs of the executive. Sir, it's already been done. یہ بتائیے آپ سب بات آدھے جملے پہ اطہر صاحب کے آدھے جملے پہ ختم ہوتی ہے. اصل میں سوال یہ ہے کہ can we contain and restrict the culture of deviance. قانون جتنے مرضی بنا دیں, قانون اگر اس پہ یہی بات ہے نا, کسی نے عمل درآمد نہیں کرنا تو قانون بس آپ بنائیں, پھر اب ہم آرڈر لکھا دیں. جی نوٹ اس میں گزارش یہ کہ اٹ از ناٹ پاسبل, فار ایگزامپل ایک سیکنڈ, دیکھیے میں آئی ایم اے ڈیموکریٹ ایٹ ہارٹ. آئی ڈونٹ دیکھیں I respect seniority but I put democracy above seniority. We have two organizations, one is called the Supreme Court Bar Association and one is called the Pakistan Bar Council. One is a regulatory body, the other is a representative body. So they should give their proposals. If anybody else wants to join with them or not join with them, I will certainly give precedence to the Pakistan Bar Council and the Supreme Court Bar Association unless the lawyers don't have faith in their own. Read each and every word you write. بار اور پاکستان بار ایسوسیشن کی بات ٹھیک ہے, پر آن دا لائٹر نوٹ, اب ہم آرڈر لکھوا لیں ذرا. لائٹر نوٹ پہ ایک لائٹر ہو جائے گا. مجھ تک کب ان کی بن پہ آیا تھا دور جہاں. ناظرین اپنے ویڈیو ملاحظہ فرمائیے. ناظرین یہ ہماری عدلیہ اور ہمارے ریاست کے ادارے یہ ہمارے پاکستان کا قیمتی سرمایہ ہے اور ہمیں اپنے اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے. لیکن ناظرین ہمارے ادارے جو ہیں ان کو اپنے ملک کو مضبوط کرنا چاہیے. قاضی فیاضی صاحب جب سے انہوں نے منصب سنبھالا ہے, ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ مسلم لیگ نواز کے لیے آئے ہیں اور مسلم لیگ نواز بھی ان سے بڑی خوش ہے. لیکن ناظرین جتنے بھی جسٹس صاحبان ہیں, ہماری ان سے اپیل ہے کہ ان کو تمام پارٹیوں کو یکجا رکھنا چاہیے اور جتنے بھی فیصلے ہیں وہ انصاف کے ترازو میں رکھنے چاہیے اور انصاف سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. ناظرین چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیاض عیسیٰ صاحب اپنی بات کرتے رہتے ہیں اور اگلا شخص چاہے وہ جتنا ہی میرے قانون ہو, جس طرح برسٹر اعتزاز احسن یا حامد خان صاحب ہیں, ان کی جب باری آتی ہے تو 20 سے ٹوک دیتے ہیں. ناظرین جس پر برسٹر اعتزاز احسن نے کہا ہے کہ اس طرح کا رویہ جو ہے وہ ہمیں پسند نہیں ہے, بات کرنے کا موقع سب کو ملنا چاہیے. ناظرین آپ نے باقی ویڈیو ملاحظہ فرمائیے. ناظرین اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے, کیا قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جو کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے, اعلیٰ عدلیہ کا منصب ہے ان کے پاس, کیا وہ اس وقت اس ملک کے خیر خواہ ہیں یا کسی پارٹی کی طرفداری میں لگے ہوئے ہیں یا تمام پارٹیوں کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں؟ ویڈیو کو کمنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی قیمتی رائے سے لازمی نوازنا ہے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.